बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 22 अगस्त को आज के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था। 22 अगस्त गुजर गई, जलसा एक मरतबा फिर कैंसिल कर दिया गया। बहुत से इंतहाई अहम तरीन और संजीदा किस्म के सवालात इस वक्त जो बाहर की क़यादत है उसके ऊपर मौजूद हैं। लोग उनसे पूछ रहे हैं, सिर्फ लोग नहीं पूछ रहे। अलीमा खान साहबा की जो वायरल ऑडियो है आपने सुनी होगी, इसके अंदर वो ये कहती हुई नजर आ रही है कि आजम सवाती साहब को 7 बजे सुबह किसने भेजा कि आप जाकर इमरान खान से मुलाकात करें, उनको कन्विंस करें या जो भी बात उनसे करनी है वो करें ताकि उनका पैगाम आवाम तक पहुंचे और आवाम बाहर ना आ सके। जाहिर सी बात है, लोगों ने भरपूर तैयारी कर रखी थी। रात की 4 बजे की वीडियो मैंने आपके सामने रखी थी। उससे पहले पूरा जलसागाह की जो सूरत हाल थी, यानी एक दिन पहले जलसागाह भर चुकी थी। गिरदो नवाह के जो होटल्स थे वो भी भर चुके थे। लोग दूर दराज से तैयारी करके आ रहे थे, रास्ते में थे। उन्हें अपना बाकायदा जो दिहाड़ीदार थे उन्हें अपनी दिहाड़ी मनसूख की, अपने काम से छुट्टी की, टोपियां खरीदी, मफलर खरीदे, डेग उठाए, गाड़ी का इंतजाम किया। सब कुछ करने के बावजूद यानी जलसे से चंद घंटे पहले जो बाहर की क़यादत है वो ये फैसला करती है कि अब इमरान खान साहब ने यह कहा है कि जलसा नहीं होगा। कभी भी इससे पहले 7 बजे किसी शख्स ने भी अडियाला जेल के अंदर इमरान खान से कभी मुलाकात नहीं की। इवन कि जब आज शेर अफजल मरवा साहब गुफ्तगू कर रहे थे अपनी रिहाई के बाद, तो उन्होंने भी यही कहा है कि जब भी किसी ने मुलाकात की है तो 9 बजे के बाद का टाइम शुरू होता है। 9 बजे से पहले का टाइम तो होता ही नहीं है अडियाला जेल के अंदर मुलाकात करने का। तो आजम सवाती साहब को किसने भेजा है? अंडरस्टूड है, एस्टेब्लिशमेंट ने ये भेजा होगा। और इसके अलावा सेनेटर हमायूं आज टेलीविजन के ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे। उनके मुताबिक हुकूमत के कुछ लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर की क़यादत है उसका मिन्नत तरला किया। जैसी बात है, हुकूमत किसकी है? हुकूमत सिर्फ मुस्लिम लीग नून की नहीं है, इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी है, इसमें बाकी जमातें भी हैं, इसमें एस्टेब्लिशमेंट खुद है। क्योंकि वो पीछे खड़ी है तो हुकूमत खड़ी है, अगर वो ना खड़ी होती है तो हुकूमत ना खड़ी होती। हुकूमत से मुराद एस्टेब्लिशमेंट भी लिया जा सकता है यहाँ के ऊपर। तो सेनेटर हमायूं ने यह कहा है कि हुकूमत ने मिन्नत तरला किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर की क़यादत है उनसे कि आप जाकर इमरान खान से रिक्वेस्ट करें कि आज का जलसा जो है वो कैंसिल कर लें। तो इमरान खान ने उनकी इमा के ऊपर आज का जलसा कैंसिल कर दिया। यानी जो लोग उनके अपने पास, जो अपने लोग उनके पास गए और उन्होंने रिक्वेस्ट की। बहरहाल ये सवाल निशान मौजूद है कि इमरान खान को किसने कहा है, यानी बेसिकली आजम सवाती साहब को किसने भेजा है। और अगर आपने जलसा कैंसिल करना था जो बाहर की क़यादत है उसके ऊपर एक बड़ा सवाल निशान मौजूद है। क्योंकि इस वक्त तकरीबन रात के 9 बजने वाले हैं। इस वक्त भी तर्नूल जलसागाह के गिरदो नवाह में जलसागाह पे मुख्तलिफ लोग कारकुनान इस वक्त मौजूद हैं, मारे खा रहे हैं। क्योंकि काफी दूर दराज से लोग, पूरे पाकिस्तान से लोग वहां पे इकट्ठे हो रहे थे। जो लोग रास्ते में थे, जलसा कैंसिल कर दिया गया, उसके बावजूद भी वो जलसागाह के अंदर पहुंचे। इवन के अलामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकजई अभी कुछ देर पहले, हालांकि आप जानते हैं कि महमूद खान अचकजई साहब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो एक तहरीक चल रही है उसके सरबराह हैं। यानी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो सरबराह है उसको इल्म ही नहीं था। उन्होंने ये कहा है कि हमें एतमाद में नहीं लिया गया, लिहाजा हमने ये वादा कर रखा था कि हम तर्नूल जलसागाह के अंदर पहुंचेंगे। गो के जलसा कैंसिल हो चुका है, ये आपका अपना मामला है, लेकिन हम वहां पर पहुंचेंगे। तो महमूद खान अचकजई साहब, अलामा राजा नासिर अब्बास साहब भी तर्नूल जलसागाह के अंदर पहुंचे। वहां पर उन्होंने मीडिया से भी गुफ्तगू की है और अपने इजहार किया है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। यानी उनका जो लुब्ब लुबाब था वो यही था। इससे पहले शेर अफजल मरवा साहब के हवाले से आपने कुछ फुटेज देखी होगी। शेर अफजल मरवा साहब अपने एक दोस्त हैं, सऊद नाम है उनका, उनके पास मौजूद थे। तो मुखबरी पर जो इस्लामाबाद पुलिस है वहां पर पहुंची, फिर धक्कम भीड़ हुई। पुलिस ने, एक एहलकार ने पिस्तौल भी उनके ऊपर तान ली, उनको गिरफ्तार कर लिया गया, वगैरह वगैरह सारा ड्रामा किया गया और उसके बाद फिर उनको रिहा भी कर दिया गया। तो रिहाई के बाद फिर शेर अफजल मरवा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। अलीमन गंडापुर ने गुफ्तगू की है, बाकी जो क़यादत है वो सारी गुफ्तगू कर रही है। शायद खटक हो गए। जुनैद अकबर साहब ने अभी कुछ देर पहले ये ट्वीट किया हुआ था। उन्होंने ये कहा था कि हम कमजोर नहीं हैं बल्कि हम बुज़दिल हैं। और इस वक्त बिल्कुल ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर की क़यादत है वो बिल्कुल बुज़दिल है। उसकी वजह ये है कि आप जब ये नारा लगाते हैं कि हम इमरान खान को रिहाई दिलवाएंगे, हम मज़ाहमत की सियासत कर रहे हैं, तो अगर आप मज़ाहमत की सियासत से हटकर डील की तरफ जाएंगे
اور مفاہمت کی سیاست کی طرف جائیں گے تو پھر آپ نواز شریف صاحب سے بڑے نہیں ہیں۔ نواز شریف صاحب کا جو حال ان کے حلقہ کے لوگوں نے کیا ہے، نہیں اتنا 3 مرتبہ کا وزیر اعظم اپنے حلقے کی سیٹ ہی ہار گیا، اپنی سیٹ ہی ہار گیا، تو اس سے بڑی شکست کون سی ہو سکتی ہے؟ تو آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو باہر کی قیادت پاکستان تحریک انصاف کی، میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ تو آپ کوئی بڑے نہیں ہیں نواز شریف سے، آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا۔ اگر آپ نے عوام کے ساتھ جھوٹ بولنا ہے، عوام سے بددیانتی کرنی ہے اور عوام کو یعنی یہ کہنا ہے کہ ہم مزاحمت کی سیاست کر رہے ہیں، درمیان میں آپ مفاہمت کر رہیں گے، تو اس کا خمیازہ آپ کو بھگتنا ہوگا۔ بڑا سوال نشان موجود ہے کہ 7 بجے اعظم سواتی کو کس نے بھیجا، کیوں گئے اور وہاں جا کر کیا بات کی گئی، یہ سوال نشان موجود ہے۔ بہرحال اگر اس قسم کا رویہ یہ رہا تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان جو باہر کی قیادت ہے اس وقت، اس سے عمران خان باہر آ سکتے ہیں، ممکن نہیں ہو سکتا۔ اچھا اس کے ساتھ آج مبارک ثانی کیس جو ہے وہ لگا ہوا تھا۔ اچھا آپ کو ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ مبارک ثانی کیس کے حوالے سے جو پہلے جسٹس قاضی فائز صاحب نے 2 مرتبہ فیصلہ کیا ہے، آج انہوں نے اپنا وہی فیصلہ اس کو مؤخر کر دیا، اس کو معطل کر دیا، اس کو خلاف قانون قرار دے دیا، خلاف شریعت قرار دے دیا، یعنی جو اپنا فیصلہ تھا اس فیصلے میں امینڈمنٹ کی ہے۔ اب انڈرسٹوڈ ہے اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر سوالات بھی اٹھ رہے ہیں کہ جوڈیشل کونسل کے اندر یہ معاملہ جو ہے جانا چاہیے کہ قاضی فائز صاحب کس کی ایما کے اوپر فیصلہ کرتے ہیں، پھر اپنے ہی فیصلے کو کالعدم قرار کیوں دیتے ہیں، یہ بڑا سوال نشان ہے۔ اب ہوا کچھ یوں ہے کہ آج مولانا فضل الرحمان صاحب بھی پیش ہوئے وہاں پہ، ایون کہ جو چیف جسٹس صاحب کے سیکٹری ہیں وہ پارکنگ میں مولانا صاحب کو ریسیو کرنے آئے، اور ریسیو کرنے کے بعد پھر ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جب سماعت کا وقفہ آیا تو اس وقفے کے دوران جسٹس قاضی فائز صاحب نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات بھی کی ہے۔ تو آج مفتی تقی عثمانی صاحب نے بڑے زبردست قسم کے دلائل دیے اور انہوں نے گفتگو کی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے جب مفتی تقی عثمانی صاحب گفتگو کر رہے ہوں تو اس کے آگے اگر قاضی صاحب ہو یا قاضی ایسا کوئی بھی بندہ ہو، میرے خیال میں نہیں ٹھہر سکتا۔ اگر مفتی تقی عثمانی صاحب کا وہ علم، وہ مقام و مرتبہ اپنی جگہ پہ موجود ہیں، آج وہ پیش ہوئے، بہت ظاہر سی بات ہے جب اس قسم کا معاملہ آتا ہے تو پھر ہمارے تمام مکاتب فکر کے علماء کرام اکٹھے ہو کر اس چیز کو لے کر چلتے ہیں۔ تو آج یعنی جو 6 فروری کا فیصلہ تھا اور اس کے بعد پھر 26 جولائی کا میرے خیال میں جو فیصلہ تھا، ان فیصلوں میں وہ پیراگراف جن کے اندر اعتراضات تھے، جو متنازع تھے، ان کو نکالنے کا، ان کو حذف کرنے کا یہ کہا گیا ہے، یہ آرڈر دیا گیا ہے۔ یعنی اب وہ پیراگراف ماضی اس کے مستقبل میں کسی نظیر کے طور پر استعمال نہیں ہوں گے۔ اچھا اس کے ساتھ اولیاء مقبول جان صاحب کو کیونکہ مذہبی منافرت پھیلانے کے حوالے سے ان کو گرفتار کیا گیا تھا، رات کی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا، ان کو گرفتار کیا گیا، لیکن آج ان کو ضلع کچہری کے اندر جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر دیا گیا ہے، اور اس کے بعد پھر 4 روزہ ان کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ بھی منظور کر لیا گیا ہے۔ اب جسمانی ریمانڈ کیوں منظور کیا گیا ہے یہ سمجھ سے باہر آتا ہے۔ اب کون سی چیز آپ ان سے پوچھنی ہے یا کون سی چیز آپ نے برآمد کرنی ہے، یہ تو سوال نشان جو ہے وہ موجود ہے۔ بہرحال ان کے اوپر الزام بھی یہی ہے کہ مبارک ثانی کیس کے حوالے سے جب فیصلہ ہی قاضی صاحب نے مان لیا ہے کہ آپ کا فیصلہ متنازع تھا، غلط تھا، آئین و قانون کے خلاف تھا، تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر اولیاء مقبول جان صاحب کو گرفتار کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔